बिजली की कीमतों में इजाफा। नेपरा ने फैसला जारी कर दिया है। बिजली की कीमतों में ₹3.07 फी यूनिट इजाफा किया गया है। बिजली की कीमतों में इजाफा अक्टूबर की फ्यूल कॉस्ट एडजस्टमेंट की मद में किया गया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ज़ीशान यूसुफजई। ज़ीशान बताएगा, बिजली की कीमतों में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया। देखिए माहम, बिल्कुल इजाफा किया गया और नेपरा की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दी गई है। इस पर एक अवामी समाअत हो चुकी थी, लेकिन इसमें जो एक अहम पहलू है वो ये है कि बिजली की कीमतों में इजाफा चंद पैसे ही बन रहा था, लेकिन इसमें चूंकि पुराने बकायाजात शामिल किए गए हैं और ये वो बकायाजात है जो नेपरा मुस्तरद कर चुकी है, लेकिन सारिफीन पर वो बोझ दोबारा डाल दिया गया और तकरीबन ₹3 से जायद का ये पुराना बोझ सारिफीन पर डाल दिया गया। अभी जो इजाफा किया गया है इसको अक्टूबर के माहाना फ्यूल कास्ट एडजस्टमेंट में पुराने बकायाजात को और नए को शामिल करके तो मजमूई तौर पर ₹3.07 इजाफा किया गया। इस इजाफे का इत्तलाक तमाम सारिफीन पर होगा, मां सिवाय लाइफ लाइन सारिफीन के और के इलेक्ट्रिक सारिफीन के। इसके साथ साथ अगर मैं आपके साथ तफसीलात शेयर करूँ तो ठीक है, ज़ीशान अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान के बाद खैबर पख्तूनख्वा में डेरे जमाएगी। बिलावल भुट्टो दूसरी मरतबा खैबर पख्तूनख्वा के दौरे पर जाएंगे। ज़राए की जानिब से बताया गया है कि बिलावल भुट्टो केपी में वुमेन कन्वेंशन से भी खिताब करेंगे। इसी हवाले से क्या डिटेल्स हैं ये बताएंगे मोहम्मद अशद। जी बताइए। जी बिल्कुल, देखें, पीपल्स पार्टी की जानिब से अवामी राब्ता मुहिम तेज कर दी गई है। पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान के बाद अब खैबर पख्तूनख्वा में डेरे जमाएगी। ज़राए के मुताबिक बिलावल भुट्टो जरदारी दूसरी मरतबा खैबर पख्तूनख्वा के दौरे पर जाएंगे। बिलावल भुट्टो केपी में वुमेन कन्वेंशन से भी खिताब करेंगे। बिलावल भुट्टो 7 दिसंबर को शांगला और 9 दिसंबर को तेमरगिरा में जलसे करेंगे, जबकि बिलावल भुट्टो 10 दिसंबर को कोहाट और 12 दिसंबर को पेशावर बार से खिताब करेंगे। जी बहुत शुक्रिया आपका। पीटीआई के बानी रुकन अकबर एस बाबर कहते हैं कि आज बल्ले का निशान खतरे में है। हम सब ने अलग अलग पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से दरखास्त दायर की। मजीद कहा कि मैं उन लोगों में शामिल हूं जिसने पीटीआई का बुनियादी आइन लिखा है। किसी के इशारे पर नहीं चल रहा। इलेक्शन कमीशन पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात कालादम करार देकर शफाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने का हुक्म दे। वो इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। बल्ला जो है वो खतरे में है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिंबल के हवाले से, और जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो ऑर्डर सुनाया है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक आखिरी मौका दिया था कि अगर आपने शफाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं कराए तो ये जो बल्ला है कानून के तहत ये आपसे लिया जा सकता है, जो बहुत नुकसान होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और उसका जो पॉलिटिकल शनाख्त है आने वाले इलेक्शन में वो खतरे में पड़ता है। या कोई नामजदगी हो, पिछला चेयरमैन जो है नए चेयरमैन को, मैं उन लोगों में शामिल हूँ जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बुनियादी आइन लिखा था। मैं था, हामिद खान थे। सरबराह जरयुआए मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि नून लीग के साथ इंतखाबी इत्तेहाद हो गया है। 2 सूबे बदअमनी की लपेट में हैं। क्या ऐसे माहौल में इंतखाबी मुहिम चलाई जा सकेगी? उनकी जानिब से मजीद क्या कहा गया, अभी देखिए। इंतखाबात में हम हर वक्त जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन इंतखाबात के लिए वो माहौल दिया जाए जो इंतखाबात के लिए ज़रूरी होता है। बराबर का फील्ड की बात तो हो रही है, वो कब नहीं रही किसी को, तो इस एतबार से हमें माहौल दिया जाए। और माहौल क्या है कि 2 सूबे इस वक्त बदअमनी के लपेट में। परसों की नौशहरा में हमारे जमीयत उलमा इस्लाम के 3, एक बुजुर्ग, एक उसका बेटा, एक उसका दामाद, दुकान में बैठे हुए तीनों कत्ल कर दिए गए, वो शहीद हो गए। पेशावर में वाक़ हुए हैं। बाजवड़ सानहे के बाद हमारे 4-5 साथी शहीद हुए वहीं पे। डेरा इस्माइल खान में, टांक में, लक्की मरवत में कोई पुलिस नहीं है। जबकि नून लीग के रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं कि आने वाला इलेक्शन पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम है। यही इलेक्शन मुल्क के मुस्तकबिल का तयन करेगा। मजीद कहा कि जब किसी मुल्क से इदारों की हुर्मत को ख़त्म किया जाता है तो इंतशार पैदा होता है। पाकिस्तान के अंदर आइन और शहादा की हुर्मत को पामाल किया गया। नून लीग इक़्तिदार में आकर दोबारा मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करेगी। कोई रियासत उस वक्त तक नहीं चल सकती जब उस रियासत के अंदर बुनियादी इदारों की हुर्मत कायम ना रखी जाए। जब इंसानी मुआशरे से रिश्तों की हुर्मत ख़त्म की जाती है तो वो मुआशरा जानवरों का मुआशरा बन जाता है। इसी तरह
کسی ملک میں سے جب اداروں کی حرمت ختم کی جاتی ہے تو وہ ملک یا وہ نظام بھی انتشار کا شکار ہو جاتا ہے۔ پی ٹی آئی نے ایک منظم سازش کے تحت پاکستان کے نوجوانوں میں اور پاکستان کے عوام میں ایک ایک ادارے کی حرمت کو ختم کیا ہے۔ جو بھی سپریم کورٹ نے دو ٹوک ہدایت دی ہے، ہر ادارہ پابند ہے۔ اگر سپریم کورٹ کی حرمت نہیں ہوگی اس کے فیصلے کی تو یقیناً پھر آئین کی بھی حرمت نہیں ہوگی۔ اور اسپیکر قومی اسمبلی راتا پرویز اشرف کہتے ہیں کہ 8 فروری الیکشن کا دن ہے اور قوم الیکشن کے موڈ میں ہے۔ ہر پارٹی کو کوشش کرنی چاہیے کہ الیکشن متنازع نہ ہو۔ مزید کہا کہ متنازع الیکشن سے جو حکومت بنتی ہے وہ ملک کے مسائل کو کنٹرول نہیں کر سکتی۔ ضروری ہے تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ ملے تاکہ کوئی بھی الیکشن پر انگلی نہ اٹھا سکے۔ 8 فروری کو الیکشن کا دن مقرر ہو گیا اور پوری پاکستانی قوم جو ہے وہ الیکشن موڈ میں چلی گئی، اور الیکشن جو ہے ہر پارٹی کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ یہ الیکشن کسی طور پر بھی کنٹروورشل نہ۔ میری یہ خواہش ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جس کے پاس آئینی ذمہ داری ہے، آئین پاکستان الیکشن کرانے کی ذمہ داری جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو دیتا ہے۔ الیکشن کمیشن کو ہر صورت خواہ کچھ ہو جائے وہ اپنی جو اس نے اپنی پوزیشن کو اس انداز سے نیوٹرل رکھنا ہے، تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دینا ہے تاکہ جو الیکشن ہو اس پر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے۔ اب بات کریں غزہ کی صورتحال پر تو اسرائیلی فوج کے غزہ کے 69 شہریوں پر حملے جاری ہیں۔ صہیونی فوج کی بمباری نے غزہ کا نقشہ ہی تبدیل کر دیا ہے۔ جنوبی غزہ پر متعدد حملے کیے گئے۔ اسرائیلی فوج کی ہاسپٹل پر بمباری، 50 سے زائد افراد شہید۔ عرب میڈیا کی جانب سے اعداد و شمار جاری کر دی گئے۔ جبالیہ پناہ گزین کیمپ اور نصیرت کیمپ پر حملوں میں 50 سے زائد افراد شہید ہوئے۔ جنوبی غزہ پر متعدد حملے کیے گئے۔ اسرائیلی فوج کی ہاسپٹل پر بمباری، 50 سے زائد افراد شہید۔ عرب میڈیا کی جانب سے اعداد و شمار جاری کر دی گئے۔ جبالیہ پناہ گزین کیمپ اور نصیرت کیمپ پر حملوں میں 50 سے زائد افراد شہید ہوئے۔ جنوبی غزہ پر متعدد حملے کیے گئے۔ اسرائیلی فوج کی ہاسپٹل پر بمباری، 50 سے زائد افراد شہید۔ عرب میڈیا کی جانب سے اعداد و شمار جاری کر دی گئے۔ جبالیہ پناہ گزین کیمپ اور نصیرت کیمپ پر حملوں میں 50 سے زائد افراد شہید ہوئے۔ جنوبی غزہ پر متعدد حملے کیے گئے۔ اسرائیلی فوج کی ہاسپٹل پر بمباری، 50 سے زائد افراد شہید۔ عرب میڈیا کی جانب سے اعداد و شمار جاری کر دی گئے۔ جبالیہ پناہ گزین کیمپ اور نصیرت کیمپ پر حملوں میں 50 سے زائد افراد شہید ہوئے۔ اسرائیلی فوج کے حملے میں معصوم فلسطینیوں کی ہلاکت اور سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ کا اظہار تشویش۔ کہتے ہیں کہ غزہ میں حملے فوری طور پر بند ہونے چاہئیں۔ اسرائیلی فوج عام شہریوں، ہیلتھ ورکر، صحافیوں اور اقوام متحدہ کے اہلکاروں کو تحفظ فراہم کرے، جبکہ انتونیو گوتریس نے کہا ہے کہ دونوں فریقین عالمی قوانین کا احترام کریں۔ اسرائیلی فوج غزہ میں عام شہریوں کو نشانہ بنانا بند کرے۔ غزہ میں صورتحال تباہ کن ہو چکی ہے، حملے بند کیے جائیں۔ ان کی جانب سے مزید کہا گیا تھا کہ غزہ میں ہنگامی بنیادوں پر امداد کی بہت ضرورت ہے۔ غزہ کے لوگوں کو بنیادی سہولیات سے محروم نہ رکھا جائے اور غزہ میں طبی ادویات، ایندھن اور خوراک وسیع پیمانے پر پہنچائی جائے۔ انتونیو گوتریس نے ایک بار پھر غزہ میں مستقل جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا۔ فلسطین میں اسرائیل نے تمام انسانی اقدار کو پامال کیا۔ صہیونی فوج نے غزہ میں ظلم و جبر کی تمام حدیں پار کی۔ امیر قطر شیخ تمیم بن حماد کا دوحہ میں ہونے والے GCC سمٹ سے خطاب۔ سمٹ میں بحرین، کویت، عمان، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات کے رہنما اور ترک صدر نے شرکت کی۔ امیر قطر کا کہنا تھا کہ اسرائیل غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کر رہا ہے۔ تنازع کو حل کرنے کی بجائے عالمی رہنماؤں نے شرمناک رویہ اختیار کر رکھا ہے۔ اسرائیلی فوج نے غزہ میں عورتوں، بچوں اور عام شہریوں کا قتل عام کیا۔ اقوام متحدہ اسرائیل کو غزہ میں جنگ بند کرنے پر مجبور کرے۔ محکمہ ثقافت سندھ نے تالپور دور کی چوری ہونے والی 6 تاریخی توپیں برآمد کروا لی ہیں۔ برآمد کی گئی توپوں کی تاریخی قلعہ کوٹ ڈی جی میں رکھی جائیں گی اور نگران صوبائی وزیر ثقافت ڈاکٹر جنید علی شاہ کے نوٹس کے بعد نایاب توپوں کی واپسی کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ پولیس لائن، ڈی سی ہاؤس اور دیگر جگہوں پر رکھی گئی تاریخی توپیں واپس کر دی گئی ہیں۔ توپیں ڈپٹی کمشنر ہاؤس، مریم چوک، خیرپور اور ببرلو پولیس اسٹیشن میں نصب تھیں۔
توپوں کی عدم موجودگی قلعے کی تاریخی حیثیت متاثر کر رہی تھی۔ تاریخی قلعے کی توپ میں 30 سال سے واپسی کی منتظر تھی۔